वक्फे से बर्फबारी। अयूबिया नथिया गली और चांगला गली में 1 से 1.5 फीट तक बर्फ पड़ चुकी। मरी में सयाहों का दाखिला महदूद। होटल की बुकिंग रखने वालों को दाखिले की इजाज़त। पीडीएमए ने सिलसिला 24 घंटे तक जारी रहने का अलर्ट जारी कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। आज़ाद कश्मीर के बाला इलाकों में भी बर्फ के अंबार। ग्रेस वैली में 5 फीट तक बर्फबारी पड़ चुकी। वादी नीलम और लीपा में शदीद बर्फबारी के बाद ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी गरज चमक के साथ बारिश और बर्फबारी। कोयटा, कान, मेहतरजई, कोशिक टॉप, मसरूम और खानूज़ई में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। गवादर, जीवानी, नौकंडी, दालबदी, चागी, खारान, पंजगू में बादल बरस पड़े। बर्फ से मुतासर इलाकों में पाक फौज का बरवक्त कामयाब हेली रेस्क्यू ऑपरेशन। पीर नसूरा में मुतादिद खानदानों को रेस्क्यू करके खुराक और दीगर इमदादी अशिया फराहम कर दी। जिला औरंगज़ेब और जिला कुर्रम में पाक फौज की जानिब से मुतासर इलाकों में फौरी इमदादी कार्रवाइयाँ। बलूचिस्तान में शदीद बर्फबारी। मुश्किल हालात के बावजूद पाक फौज रेलवे ट्रैक्स की निगरानी पर मामूर। कराची में भी सर्दी के डेरे। शहर कायद में रवां हफ्ते सर्दी की लहर में बरकरार रहने की पेशगोई। डेप्यूटी डायरेक्टर पीएमडी के मुताबिक हफ्ता और इतवार को हवा की रफ्तार 45 किलोमीटर फी घंटा तक महसूस की गई। फरवरी में दर्जा हरारत बढ़ने का इम्कान है। 2 से 3 मगरबी हवाओं के सिलसिले मुल्क पर असरअंदाज हो सकते हैं। अमेरिका में बर्फानी तूफान। मुख्तलिफ हादसात में अमवात की तादाद 30 हो गई। वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, टेक्सास, ओक्लाहोमा, न्यू जर्सी समेत दर्जनों रियासतों में निज़ाम ज़िंदगी मुंजमद। 19,000 परवाजें मंसूब। 10 लाख से ज़ायद अफराद बिजली से महरूम। 44 रियासतों की तकरीबन 20 करोड़ अफराद के लिए शदीद तरीन ठंड की वार्निंग जारी। 24 रियासतों में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की बुनियाद वजह भारत का कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जा है। कानून की हुक्मरानी अमन इंसाफ और इज्तिमाई सलामती के लिए नागुज़ीर है। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिकार का सलामती कौंसिल में खिताब। कहा, एकतरफा इक़दाम ने रियासतों के आलमी कानून को मजरूह किया। पाकिस्तान ने भारतीय जारियत के जवाब में आक़े दिफा इस्तेमाल किया। जबर या इस्तिस्ना से जन्म लेने वाला कोई नया मामूल कबूल नहीं। सदर आसिफ अली जरदारी मुत्तहिदा अरब अमारात के 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर अबूधाबी पहुँच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर इंसाफ अब्दुल्ला बिन सुल्तान ने इस्तकबाल किया। खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सदर के हमरा। सदर ममलिकत मुत्तहिदा अरब अमारात के आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। दिफा, सलामती और अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर तफसीली तबादला ख्याल किया जाएगा। एमक्यूएम पाकिस्तान के अहम वज़रा और अरकान असम्बली की सिक्योरिटी वापस ले ली गई। वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सिद्दीकी, मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार भी शामिल। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी की भी सिक्योरिटी वापस। एमक्यूएम का इज़हार तशवीश। सानह गुल प्लाजा पर तनकीद मुमकिना वजह करार। सानह गुल प्लाजा में 79 अमवात की तस्दीक। 23 लाशों की शनाख्त हो चुकी। बाकियों की शनाख्त के लिए डीएनए का अमल जारी। मुतासरा इमारत सील कर दी गई। बाकी हिस्सा भी गिराने का फैसला। केएमसी ने गुल प्लाजा के इतराफ लोहे की शटरिंग लगा दी। सानह गुल प्लाजा की एफआईआर मंजर आम पर आ गई। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक आग ग्राउंड फ्लोर पर दुकान नंबर 193 न्यू तवक्कल फ्लावर एंड गिफ्ट शॉप में लगी थी। गुल प्लाजा में आग बुझाने हंगामी हालात से निमटने के मुनासिब इंतजाम नहीं थे। कई गेट बंद थे। इमरजेंसी इखराज के रास्ते नहीं थे। एफआईआर में वाक़या गफलत और लापरवाही का नतीजा करार कत्ल क़ता समेत दीगर दफात भी शामिल।
پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں اتار چڑھاؤ، کاروبار کے دوران 800 سے زائد پوائنٹس اضافے کے بعد 500 پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 1,89,000 کی سطح سے نیچے آ گیا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی یقین دہانی۔ اسلام آباد میں سرمایہ کاروں کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کرنے کا عزم، کہا بین الملک پاکستانیوں کے اثاثوں کا 100% تحفظ یقینی بنایا جائے گا۔ لاہور میں وطن پر اشتعال انگیزی روکنے کے لیے دفعہ 144 ناقص پتنگوں میں مقدس کلمات، مذہبی مقامات یا کسی شخص کی تصویر لگانے پر پابندی عائد۔ خلاف قانون پتنگوں کی تیاری، ترسیل، ذخیرہ اندوزی، فروخت اور استعمال قابل تعزیر جرم قرار۔ سعد پولیس کی کچہ رجوان کے علاقے میں ڈرون کارروائی، مقتول اشتہاری ڈاکو عرفان عباسی مارا گیا۔ ڈی پی او عرفان علی سمو کے مطابق کارروائی میں ڈاکو کا زیر زمین بنکر تباہ ہو گیا۔ غزہ سے آخری اسرائیلی یرغمالی کی واقعات برآمد ہونے کے بعد جنگ بندی نئے اور مشکل مرحلے میں داخل۔ حکام کے مطابق پولیس اہلکار رام گویلی کی باقیات شمالی غزہ کے قبرستان سے ملی۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے پیش رفت کو سیکیورٹی فورسز کی بڑی کامیابی قرار دیا، کہا اس سے جنگ بندی کے اگلے مرحلے کی راہ ہموار ہو گئی۔ امریکہ اور ایران کی کشیدگی میں اضافہ، امریکہ کا ابراہم لنکن ایئر کرافٹ کیریئر مشرق وسطی پہنچ گیا۔ امریکی فوج کے مطابق بحری بیڑے کے پہنچنے سے خطے میں امریکہ کی عسکری قوت میں نمایاں اضافہ ہو گیا۔ بحری بیڑا علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے مشرق وسطی میں تعینات ہے۔ ایران کا کسی بھی جارحیت کی صورت میں منہ توڑ جواب دینے کا اعلان، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے کہا کہ ایران کسی بھی فوجی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گا۔ پرائیویٹ پیغامات کا تبادلہ سفارتکاری کی جگہ نہیں لے سکتا۔ روس اور چین کے ساتھ دفاعی تعاون پوری طاقت کے ساتھ جاری ہے۔ کے دفاع اور قوم کی خدمت میں مصروف افواج پاکستان کا عزم اور حوصلہ بھی مثال، فرض شناسی کی بھرپور عکاس۔ آئی ایس پی آر نے افواج پاکستان کی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے شاندار نغمہ جاری کر دیا۔ پاکستان T20 ورلڈ کپ کھیلے گا یا نہیں؟ حتمی فیصلہ جمعہ یا پیر کو ہوگا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا اعلان، ٹویٹ میں بتایا احتجاج سے متعلق تمام آپشنز وزیر اعظم کے سامنے رکھے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے موقع پر پاکستان کے آپشنز پر بھی تفصیلی بات ہوئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تمام ممکنہ آپشنز کو مد نظر رکھ کر معاملہ حل کریں۔ اور آئی سی سی انڈر-19 کرکٹ ورلڈ کپ کا سپر 6 مرحلہ، پاکستانی ٹیم اپنا پہلا میچ آج ہرارے میں نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے گا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 12:30 پر شروع ہوگا۔